Dear all, welcome to ऑनलाइन क्लासरूम। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम शेनान विनर डाइवर्सिटी इंडेक्स के बारे में पढ़ेंगे कि शेनान विनर डाइवर्सिटी इंडेक्स क्या है, किसी भी इकोलॉजिकल या वेजिटेशन डेटा पर हम इसे किस तरह अप्लाई करते हैं और किसी भी वेजिटेशन या फॉरेस्ट या कम्युनिटी या इकोसिस्टम के बारे में हमें ये कौन कौन से क्वालिटीज़ के बारे में बताती है। तो वीडियो की प्रॉपर आगाज़ करते हैं। सबसे पहले के इंट्रोडक्शन के शेनान विनर इंडेक्स या शेनान डाइवर्सिटी इंडेक्स क्या है। तो ये जो शेनान विनर डाइवर्सिटी इंडेक्स है इसको शेनान इंडेक्स भी कहते हैं, शेनान डाइवर्सिटी इंडेक्स भी कहते हैं। ये एक क्वांटिटेटिव मैयर है या इंडेक्स है जो कि हमें क्वांटिटेटिवली किसी भी इकोलॉजिकल कम्युनिटी, सिंगल कम्युनिटी हो या मल्टीपल कम्युनिटी हो या एक इकोसिस्टम हो या एक फॉरेस्ट हो, उसके स्पीशीज के बारे में क्वांटिटेटिवली हमें बताती है कि डाइवर्सिटी क्या है, यहाँ पर कितने नंबर ऑफ स्पीशीज है, फिर वो स्पीशीज हमारे पास उसकी रिलेटिव एबंडेंस क्या है। रिलेटिव एबंडेंस मीन्स कि एक दूसरे के मुकाबले में उनकी जो पॉपुलेशन है वो कितनी है। तो इस तरह के जो क्वांटिटेटिव क्वालिटीज़ या कैरेक्टरिस्टिक्स है किसी भी कम्युनिटी के, उसके बारे में शेनान इंडेक्स हमें एक्सप्लेनेशन देती है। स्पीशीज डाइवर्सिटी वर्ड हम यूज़ करते हैं इकोलॉजी में के स्पीशीज डाइवर्सिटी। तो जब भी स्पीशीज डाइवर्सिटी हमारे सामने इकोलॉजी में आती है तो इसका मतलब ये होता है कि वैरायटी, डाइवर्सिटी मीन्स वैरायटी, कौन से स्पीशीज किसी इकोसिस्टम कम्युनिटी में प्रेजेंट है। फर्स्ट ऑफ ऑल डिफरेंट ग्रुप्स ऑफ प्लांट्स है, एंजियोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म्स, टेरिडोफाइट्स, एल्गी, फंजाई एटसेट्रा, कौन से टाइप्स है। फिर फर्दर हर एक ग्रुप में कौन कौन से मेंबर्स प्रेजेंट है, उनके कौन कौन से स्पीशीज प्रेजेंट है। तो ये तो वैरायटी होगी। एबंडेंस ये है कि हर एक स्पीशी की पॉपुलेशन क्या है, हर एक स्पीशीज जो है उसके मेंबर्स की तादाद कितनी है। फिर एबंडेंस है मुराद ये भी है कि हर एक स्पीशीज के जो मेंबर्स प्रेजेंट है वो थ्रू आउट द स्टडी एरिया प्रेजेंट है या फिर रिस्ट्रिक्टेड है टू स्पेसिफिक पार्ट्स। तो शेनान इंडेक्स जो है तो दो कंपोनेंट्स के बारे में बताती है, किसी भी कम्युनिटी के दो कंपोनेंट्स के बारे में कि स्पीशीज richness, number of species present in a study area, number of species present in a study area, different types of species कितने हैं। हमने क्वाड्रेटिक मेथड फॉर एग्जांपल अप्लाई किया है तो उसके नतीजे में जो डेटा इकट्ठा किया है हमारे पास फॉर एग्जांपल 70, 80, 90, 150 डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्पीशीज है। फिर ये 150 टाइप्स ऑफ स्पीशीज है, आया ये इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है, एबंडेंस से मुराद इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है या रिस्ट्रिक्टेड है टू पार्टिकुलर पार्ट्स। फॉर एग्जांपल कुछ स्पीशीज जब भी हम अलोंग द एल्टीट्यूड जाते हैं तो स्पीशीज में वेरिएबिलिटी आती है। कुछ स्पीशीज लो एल्टीट्यूड पर प्रेजेंट होते हैं और जैसे ही हम हाइट पे जाते हैं तो उन स्पीशीज की पॉपुलेशन ग्रेजुअली डिक्रीज होती है और आफ्टर सम हाइट वो स्पीशीज पर हमें उस फॉरेस्ट या स्टडी एरिया में नहीं मिलते, वो ख़त्म हो जाते हैं। तो मीन्स के एल्टीट्यूड का एक इफेक्ट है स्पीशीज के डिस्ट्रीब्यूशन पर। तो ये रिस्ट्रिक्टेड है कुछ स्पेसिफिक एरिया तक। कुछ स्पीशीज इस तरह होती है कि उनके पॉपुलेशन या रिलेटिव अबंडेंस इंक्रीज और डिक्रीज होती है लेकिन थ्रू आउट द स्टडी एरिया प्रेजेंट होते हैं। कुछ स्पीशीज जैसे फॉर एग्जांपल हम डुडूनिया ले ले तो डुडूनिया ऑलमोस्ट थ्रू आउट द स्टडी एरिया हमारे पास जो सब ट्रॉपिकल एरिया है वो प्रेजेंट होंगे। फिर अगर हम पाइनस की बात कर ले तो लो एल्टीट्यूड पर नहीं होंगे लेकिन फिर हाई एल्टीट्यूड पर उनकी एबंडेंस या पॉपुलेशन इंक्रीज होती है। तो इस तरह हमारे पास डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्पीशीज है
ان کی ڈسٹریبیوشن کے بارے میں ہم بتاتے ہیں کہ ایونلی ڈسٹریبیوٹیڈ ہے، اور restricted, are present to particular parts, or absent on other particular parts, or sides, or quadrates. So اس کے بارے میں شنان انڈیکس ہمیں بتاتی ہے. In vegetation ecology, the Shannon index provides a numerical estimate of how diverse a plant community is by considering both the number of species and the distribution of individuals among those species. اب شینان انڈیکس ہمیں کسی بھی کمیونٹی میں پریزنٹ پلانٹس کی ڈائیورسٹی کے بارے میں بتاتی ہے کہ کون کون سے پلانٹس پریزنٹ ہیں. پھر مینس کہ ہمارے پاس ٹوٹل 150 اسپیشیز ہے ایک پارٹیکولر ایریا میں. پھر یہ جو 150 اسپیشیز ہیں ان کی اس پارٹیکولر اسٹڈی ایریا میں ڈسٹریبیوشن بتاتی ہے. ہمارا جو اسٹڈی ایریا ہے اس کو ہم نے جتنے بھی سائٹس میں ڈیوائڈ کیا ہے، ان سائٹس میں یہ 150 اسپیشیز ایونلی ڈسٹریبیوٹیڈ ہے، ہر ایک جگہ پر پائی جاتی ہے کہ نہیں. کچھ اسپیشیز اس طرح ہے جو کہ ریسٹرکٹڈ ہے کچھ پارٹیکولر پارٹس تک، کچھ پارٹیکولر ایریاز تک، کچھ کوارڈیٹس میں ہمیں اسپیشیز مل رہی ہے، کچھ کوارڈیٹس میں یہ اسپیشیز ایبسینٹ. فار ایگزامپل ایک اسٹڈی ایریا ہم نے 4 سائٹس پہ ڈیوائڈ کیا ہے، تو 2 اور 3 سائٹس میں ایک اسپیشی پریزنٹ ہے، 1 یا 2 سائٹ میں ایبسینٹ ہے. پھر اسپیشیز کی اوورال پاپولیشن، سائٹ تو ہمارے پاس کافی بڑا ہوتا ہے، پھر اس میں ہم کوارڈیٹس لیتے ہیں، تو مینس کہ یہ اسپیشی جو ہے اس کی پاپولیشن کیا ہے، ہر ایک کوارڈیٹ میں ہے، یعنی کچھ کوارڈیٹس میں ہے، کچھ میں پاپولیشن 0 ہے. تو یہ سب کچھ ہمیں بتاتی ہے کہ اسپیشیز کتنے ہیں، پھر ہر ایک اسپیشیز کی پاپولیشن کیا ہے، پھر ان اسپیشیز کی ڈسٹریبیوشن کہ ایون ہے یا نہیں. Communities with many species and relative even population size will have higher Shannon diversity values, where communities dominated by only a few species will have lower diversity values. اب اگر ایک کمیونٹی ہے اس میں ہمارے پاس 15 20 25 اسپیشیز ہیں اور تھرو آؤٹ دی کمیونٹی اس کے ممبرس پریزنٹ ہیں، تو ایسے کمیونٹی کا جو شینان انڈیکس ہوگا یا شینان ڈائیورسٹی انڈیکس ہوگا یا شینان وینر ڈائیورسٹی انڈیکس وہ ہائی ہوگا. لیکن اس کے مقابلے میں ایک دوسری کمیونٹی ہے وہاں پر ڈائیورسٹی بہت زیادہ ہے، 30 to 35 پلانٹس ہے، لیکن جو اسپیشیز ہے ڈفرینٹ ٹائپس آف اسپیشیز ہے ان کی ڈسٹریبیوشن ان ایون ہے، تھرو آؤٹ دی اسٹڈی ایریا ڈسٹریبیوٹیڈ نہیں ہے، تو اس کی شینان انڈیکس جو ہے وہ کم ہوگی. This index is widely applied in plant ecology, forest ecology, grassland ecology, phytosociology, biodiversity conservation and environmental impact assessment. اب کون سے ایکالوجیکل اسٹڈیز پر ہم شینان انڈیکس اپلائی کر سکتے ہیں؟ تو پلانٹ ایکالوجی میں تو ہم کامنلی اس انڈیکس کو یوز کرتے ہیں کیونکہ وہاں پر ہم ویجیٹیشن کو ہی ہمیشہ اسٹڈی کرتے ہیں. فارسٹ ایکالوجی میں ہم جو ہے تو پلانٹس کی ڈائیورسٹی ڈسٹریبیوشن وغیرہ کو اسٹڈی کرتے ہیں. گراس لینڈز ہے وہاں پر بھی اپلائی کرتے ہیں. فائٹو سوشالوجی ہے وہاں پر ہم کمیونٹیز کنسٹرکٹ کرتے ہیں، لیکن کمیونٹیز کس بیس پر کنسٹرکٹ کرتے ہیں کہ کون کون سے اسپیشیز یہاں پر پریزنٹ ہیں. پھر جب ہم کمیونٹی کنسٹرکٹ کرتے ہیں تو کوئی سے 2-3 ڈومیننٹ اسپیشیز لیتے ہیں اور پھر ہم ان کا ریلیشن شپ دیکھتے ہیں کہ کمیونٹی میں اس کمیونٹی میں ڈفرینٹ پلانٹس کی ریلیشن شپ کیا ہے، کیونکہ پلانٹس ایک دوسرے کی پاپولیشن کو افیکٹ کرتے ہیں، ان کو ڈیکریز یا انکریز کرتے ہیں. کچھ پلانٹس جو ہے وہ ان کی پاپولیشن جو ہے ایک دوسرے پر ڈیپینڈنٹ ہوتی ہے، ڈائریکٹ پروپورشنل کہ ایک کی پاپولیشن انکریز ہوتی ہے دوسرا بھی اس کے ساتھ انکریز ہوتا ہے. کچھ
प्लांट जो है नेगेटिवली पॉपुलेशन को इम्पेक्ट करते हैं, एक की पॉपुलेशन इंक्रीज होती है तो दूसरे की डिक्रीज होती है, डाउनफॉल होती है। इसके अलावा कंजर्वेशन स्टडी और एनवायरमेंटल असिस्टमेंट में कि कोई भी एनवायरमेंटल फैक्टर हम लेते हैं, पोल्यूशन हो गया, अर्बनाइजेशन हो गया, इस तरह के हम एनवायरमेंटल फैक्टर्स लेते हैं और फिर उनका इम्पैक्ट प्लांट पे देखते हैं कि आया डाइवर्सिटी इंक्रीज हो रही है या नहीं हो रही। जैसे हमारे पास एलियन स्पीशीज भी होगी, उनका इम्पैक्ट भी हम देखते हैं कि कहीं पर एलियन स्पीशीज जो है आते हैं और नॉन नेटिव स्पीशीज, तो उनका लोकल फ्लोरा पर क्या इम्पैक्ट है, ये एलियन स्पीशीज किस वजह से आए हैं। तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनवायरमेंटल इम्पैक्ट्स हम लेते हैं, फैक्टर्स लेते हैं और फिर उसका इम्पैक्ट हम देखते हैं डाइवर्सिटी पर। तो इस तरह के स्टडीज में हम शेनान विनर इंडेक्स अप्लाई करते हैं। फॉर एग्जांपल रोड हम कंस्ट्रक्ट करते हैं, तो रोड्स जब हम कंस्ट्रक्ट करते हैं तो वेजिटेशंस को डिस्टर्ब करते हैं, फिर वहाँ पर पोल्यूशन का इम्पैक्ट भी आ जाता है। तो इन रोड्स का फिर लोकल वेजिटेशन जो रोड साइड पे प्रेजेंट है उस पर क्या है, कौन कौन से प्लांट रेजिस्टेंट है, कौन कौन से प्लांट की रेजिस्टेंस नहीं है। जाहिर बात है कि जिनकी पॉपुलेशन ज़्यादा होगी वो रेजिस्टेंट टू पोल्यूशन है, रेजिस्टेंस टू एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़ है। इवन के हम ग्रेजिंग और ब्राउजिंग इम्पैक्ट को अगर स्टडी करते हैं तो तब भी हम शेनान विनर इंडेक्स अप्लाई करते हैं कि ग्रेजिंग और ब्राउजिंग को कौन से प्लांट रेजिस्ट करते हैं और कौन से प्लांट जो है तो वो रेजिस्ट नहीं करते। जो रेजिस्ट करते हैं उनकी पॉपुलेशन ज़्यादा होगी, जिनकी रेजिस्टेंस कम होगी उनकी पॉपुलेशन रिड्यूस होगी। इसी तरह डिस्ट्रीब्यूशन भी डिस्टर्ब होगी। तो शेनान इंडेक्स अगर लो आया तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर डाइवर्सिटी भी कम है, फिर स्पीशीज की डिस्ट्रीब्यूशन भी अनइवन है। कुछ स्पीशीज जो है कुछ खास एरिया पर जहाँ पर ग्रेजिंग ब्राउजिंग कम है वहाँ पर उनकी तादाद ज़्यादा है, और जहाँ पर ग्रेजिंग ब्राउजिंग ज़्यादा है तो वहाँ पर उन स्पीशीज की जो डाइवर्सिटी है वो भी रिड्यूस होती है और इवननेस पॉपुलेशन वगैरह ये सब कुछ जो है तो रिड्यूस होती है, जिसकी वजह से शेनान इंडेक्स जो है वो उसकी वैल्यू रिड्यूस या कम आती है। Because of its ability to incorporate both richness and evenness, the Shannon Index is considered one of the most informative diversity measures in ecological richness. अब जाहिर बात है कि शनान इंडेक्स हमें रिचनेस और इवननेस के बारे में बताती है कि कितने स्पीशीज है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्पीशीज, फिर हर एक इंडिविजुअल स्पीशीज की पॉपुलेशन के बारे में बताती है, और फिर जितने भी हमारे पास डिफरेंट टाइप्स के स्पीशीज है उनकी डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में कि आया इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है, थ्रू आउट स्टडी एरिया प्रेजेंट है या रिस्ट्रिक्टेड है कुछ स्पेसिफिक पार्ट्स तक, क्यों रिस्ट्रिक्टेड है, फिर टू दी स्पेसिफिक पार्ट्स तक ऑफ द स्टडी एरिया। तो इन सब के बारे में हमें इंफॉर्मेशन देते हैं। तो कॉमनली हम इस वजह से इस इंडेक्स को इकोलॉजिकल रिसर्च में यूज करते हैं। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के शेनान इंडेक्स कहाँ से आया, तो क्लॉड शेनान ने जो है तो 1948 में फर्स्ट टाइम इस इंडेक्स को यूज किया था, और वहाँ से फिर जो है तो ये इंडेक्स कॉमनली वेजिटेशन इवन के इकोलॉजिकल स्टडीज में यूज हो रहा है, चाहे प्लांट्स की इकोलॉजिकल स्टडी हम करते हैं या एनिमल्स की। तो स्पीशीज रिचनेस और इवननेस ये हम स्टडी करते हैं इकोलॉजी में, चाहे प्लांट इकोलॉजी हो, माइक्रोबियल इकोलॉजी हो या एनिमल इकोलॉजी हो। Shannon introduced this mathematical concept to measure the uncertainty on information content in communication system. उसने communication system में uncertainty या information system को measure करने के लिए किया था, लेकिन later on फिर biological studies में भी ये apply होने लगा। Later the Austrian ecologist Norbert Wiener and other ecologists adopted Shannon formula to ecological studies to quantify biological diversity. फिर नॉर्बर्ट वेनर ने फर्स्ट टाइम इसको इकोलॉजी में यूज किया, और उसके बाद जो है तो इसको शेनान विनर इंडेक्स जो है तो
ایکالوجیکل اسٹڈیز میں اس کا نام دیا گیا، ورنہ فرسٹ ٹائم شینان نے اسے یوز کیا تھا۔ تو اس کے بعد جو ہے تو ان دونوں سائنٹسٹ کے نام سے یہ انڈیکس منسوب کر لیا گیا، اور ایکالوجی میں تب سے اب تک کامنلی یہ یوز ہوتا ہے۔ Because of these contribution, the index is often referred to as Shannon-Wenner index. The adaptation of Shannon's information theory to ecology revolutionized biodiversity research by providing a mathematical method to measure ecological complexity. جب شنان انڈیکس آیا تو کوالٹیٹیو سے کوانٹیٹیو کی طرف جو ہے تو ایکالوجی چلی گئی۔ پہلے ہم کوالٹیٹیولی کمیونٹیز بناتے تھے، اس کے بعد کمیونٹیز کی ڈیولپمنٹ اور کنسٹرکشن اور ایکسپلینیشن کوانٹیٹیولی ہونا شروع ہوئی۔ Since then, the Shannon Index has become a standard tool in ecological and environmental research. Concept of species diversity. Species diversity consists of two major components. Diversity جو ہے وہ اس کے دو میجر کمپوننٹ ہے۔ اسپیشیز richness. Species richness refers to the total number of species present in a community. For example, if a forest contains 20 different plant species, its species richness is 20. richness سے کیا مراد ہے کہ کتنے ڈفرینٹ ٹائپس آف اسپیشیز کسی خاص ایریا میں موجود ہیں، ان کی تعداد، اس کو ہم richness کہتے ہیں۔ فار ایگزامپل 20 25 30 اسپیشیز ہے تو یہ اس اسٹڈی ایریا فارسٹ کمیونٹی کی کیا ہے، اسپیشیز richness ہے۔ ہم کسی پارٹیکولر ایریا کو لیا ہے، وہاں پر ایکالوجیکل اسٹڈی اسٹارٹ کی ہے، تو ہمارے پاس ڈفرینٹ فیملیز کے ڈفرینٹ اسپیشیز آتے ہیں، ان اسپیشیز کی اوورآل تعداد کو ہم کیا کہتے ہیں، اس کو ہم اسپیشیز richness کہتے ہیں۔ ایوننس کیا ہے؟ Species evenness describe how evenly individuals are distributed among different species. Evenness کیا ہے کہ یہ جو 20 25 یا 30 ڈفرینٹ ٹائپس آف اسپیشیز ہمارے پاس آئے ہیں، یہ جو اسپیشیز richness ہے، اسپیشیز کی تعداد ہے، ڈفرینٹ ٹائپس آف اسپیشیز کی، ان کی پاپولیشن ممبرس کی ڈسٹریبیوشن کو ہم کیا کہتے ہیں، اسپیشیز ایوننس کہتے ہیں، کہ ہر ایک اسپیشیز کی پاپولیشن کیا ہے، وہ کس طرح، کس پیٹرن سے، کس ترتیب سے اسٹڈی ایریا میں پریزنٹ ہے، تھرو آؤٹ دی اسٹڈی ایریا پریزنٹ ہے یا ریسٹرکٹڈ ہے کچھ اسپیسیفک پارٹس تک۔ اور ہوتا بھی ہے اسی طرح کہ کچھ اسپیشیز جو ہے وہ تو کامنلی ہمارے پاس تھرو آؤٹ دی اسٹڈی ایریا پریزنٹ ہوتے ہیں، پاپولیشن کم زیادہ ہوتی ہے، ممبرس کی تعداد ان کی کم زیادہ ہوتی ہے کوارڈیٹس میں، لیکن ہر ایک کوارڈیٹ میں یا ہر دوسرے تیسرے کوارڈیٹ میں ہر ایک سائٹ میں پریزنٹ ہے، تو اس کی ڈسٹریبیوشن کیا ہے، ایون ہے۔ لیکن کچھ اسپیشیز اس طرح ہوتی ہے کہ اگر ہم الٹیچیوڈ وائز جاتے ہیں، نارتھ ساؤتھ فیس لیتے ہیں، یا موئسچر یا شیڈ، تو وہ ان اسپیشیز یا سن لائٹ ہو گیا تو وہ ان اسپیشیز کی ڈسٹریبیوشن کو افیکٹ کرتے ہیں۔ کہیں پر اسپیشیز پریزنٹ ہے، کہیں پر ایبسینٹ ہو جاتے ہیں، ایک سائٹ پر ہے دوسرے سائٹ پر ایبسینٹ ہو گئے، یا الٹیچیوڈ کے بیس پہ ہم جا رہے ہیں، پہلے ایک اسپیشیز نہیں تھی، ہائر الٹیچیوڈ پہ پریزنٹ ہے، جیسے کہ پائنس اسپیشیز۔ فار ایگزامپل لوور الٹیچیوڈ پہ پریزنٹ ہے، ہائر الٹیچیوڈ پہ جب ہم جا رہے تو آہستہ آہستہ اسپیشیز کی پاپولیشن ڈیکریز ہوتی ہے اور ایٹ دی اینڈ کمپلیٹلی ختم ہو جاتی ہے، تو یہ ان ایون ڈسٹریبیوشن ہے۔ تو اسپیشیز کی ڈسٹریبیوشن کے بارے میں ہمیں بتاتی ہے، اور اس کو ہم ایوننس کہتے ہیں۔ If all species in a community have similar population size, the evenness is high. اب اگر پاپولیشن سائز تمام اسپیشیز کی ایک جیسی ہو تو ایوننس کی جو ویلیو ہے وہ آئی ہوگی، مینس کہ جتنے بھی 20 اسپیشیز ہے ڈفرینٹ ٹائپس، اور یہ 20 اسپیشیز ہمیں 4-5 سائٹس میں نظر آتے ہیں، جتنے بھی سائٹس ہم نے لیے ہیں
اسٹڈی ایریا کو پہلے ہم سائٹس میں ڈیوائڈ کرتے ہیں، پھر ان سائٹس میں کوارڈیٹس لیتے ہیں اور ان کوارڈیٹس کے تھرو ہم ایوننس اور یہ جو رچنس ہے یہ معلوم کرتے ہیں۔ تو جتنے بھی 20 یا 25 یا 30 سپیشیز ہیں وہ ہر ایک کوارڈیٹ میں پریزنٹ ہے یا دوسرے تیسرے کوارڈیٹ میں آ رہا ہے۔ جتنے بھی کوارڈیٹس ہم نے لیے ہیں، جتنے بھی سائٹس ہم نے لیے ہیں، تمام سائٹس میں پریزنٹ ہے تو ایوننس ہائی ہوگی۔ ہاں کچھ سپیشیز اس طرح ہے، فار ایگزامپل 3 4 5 کامنلی ہمارے پاس اسی طرح ہوتا ہے کہ وہ پورے اسٹڈی ایریا میں اس کے ممبرز پریزنٹ ہوتے ہیں، اور باقی جو ہمارے پاس سپیشیز ہے 15 20 وغیرہ رہتے ہیں وہ کچھ خاص ایریا تک ریسٹرکٹڈ ہوتے ہیں۔ الٹیچیوڈ ان کی ڈسٹریبیوشن کو افیکٹ کرتی ہے، سن لائٹ افیکٹ کرتی ہے، واٹر اویلیبلٹی، موئسچر، نیوٹرینٹس وغیرہ، تو ان کی ڈسٹریبیوشن پہ ریسٹرکٹڈ ہو جاتی ہے، تھرو آؤٹ اسٹڈی ایریا نہیں ہوتی۔ تو وہ 2 3 سپیشیز جو ہے وہ کمیونٹی کو پھر ڈامینیٹ کرتی ہے، ان کے ممبرس کی تعداد زیادہ ہوتی ہے، اور جو باقی ہے تو وہ ریئر کی طرف آ جاتے ہیں، ان ایون ہو جاتے ہیں، ان کی ڈسٹریبیوشن ریسٹرکٹڈ ہوتی ہے۔ تو پھر اس طرح کے سپیشیز کی جو شنان انڈیکس ہوتی ہے وہ لو ہوتی ہے۔ The Shannon index integrate both these aspects into a single numerical value, making it a comprehensive measure of biodiversity. اب شینان انڈیکس ہمیں کمبائن کر کے ریزلٹ دیتا ہے رچنس اور ایوننس کا۔ میتھمیٹیکل فارمولا آف شینان انڈیکس، شینان انڈیکس کے لیے ہم کون سا فارمولا اپلائی کرتے ہیں یا یوز کرتے ہیں؟ تو H prime is equal to minus summation pi in into pi، یہ ہمارے پاس شینان انڈیکس کی ویلیو ہے یا فارمولا ہے۔ Where is H prime Shannon diversity index, pi proportion of individuals belonging to species I، ایک سپیشیز کی پاپولیشن، پی آئی سے کیا مراد ہے؟ آئی ہمارے پاس ایک پارٹیکولر سپیشی ہے، فار ایگزامپل پائنس راکس برجائی ہوگی، اس کی پاپولیشن کیا ہے؟ فار ایگزامپل فائکس کیریکا ہے، اس کی پاپولیشن کیا ہے؟ فار ایگزامپل ڈوڈونیا وسکوسا ہے، اس کی پاپولیشن کیا ہے؟ آئی ہمارے پاس جو ہے تو فائکس بینگلینسس بھی ہو سکتی ہے، آئی ہمارے پاس جو ہے تو پاتینیم ہسٹیروفورس ہے، اس کی پاپولیشن کیا ہے؟ آئی ہمارے پاس جو ہے تو روبس الیپٹیکس ہے، اس کی پاپولیشن کیا ہے؟ آئی ہمارے پاس جو ہے تو آئی مینز سنگل ون اسپیشی، اس کی پاپولیشن۔ ایلن کیا ہے؟ ایلن ہمارے پاس جو ہے تو نیچرل لاگریتھم پریزنٹ کرتا ہے کہ لاگ کیا ہے ہمارے پاس سمپلی۔ ای ہمارے پاس جو ہے تو سمیشن سائن ہے کہ آل سپیشیز جو کہ پریزنٹ ہے ایک کمیونٹی میں ان کی تعداد کیا ہے، 20 25 وغیرہ۔ دی پروپورشن آف سپیشیز ایچ سپیشیز از کیلکولیٹڈ از، اب ہم ہر ایک سپیشی کی پروپورشن کیلکولیٹ کرتے ہیں تو پی آئی از اکول ٹو این آئی ڈیوائڈ بائی کیپیٹل این، این آئی نمبر آف انڈیویژلس آف سپیشیز آئی، پی آئی تو وہی ہے نا کہ ایک خاص اسپیسیفک اسپیشی، ایک خاص اسپیسیفک اسپیشی کی پروپورشن کیا ہے، ریلیٹیو پروپورشن ہم معلوم کر رہے ہیں، ریلیٹیو پروپورشن اب ہم معلوم کر رہے ہیں تو پی آئی تو ہمارے پاس ایک پارٹیکولر اسپیشی ہو گیا، پائنس راکس برجائی، پائنس ویلیشیانا، کوارکس انکانا، ڈوڈونیا وسکوسا ہو گیا، پارتینیم ہسٹیروفورس، روبس الیپٹیکس، روبس فروٹیکوسس، روبس المیفولیس، فائکس کیریکا، فائکس بینگلینسس، جو ڈفرینٹ ٹائپس آف ہمارے پاس اسپیشیز پریزنٹ ہے ایک اسٹڈی ایریا میں، تو پی آئی تو وہی ایک خاص اسپیشی ہوگی۔ این آئی فار ایگزامپل پائنس راکس برجائی کے ہم پروپورشنز معلوم کرتے ہیں، ریلیٹیو پروپورشن یا ریلیٹیو ابنڈنس، تو این آئی ہمارے پاس population of Pinus rocks برجائی، and total number of individuals of all species in a community، total population total species کی کیا ہے۔ The negative sign ensures that the final diversity value is
पॉजिटिव। अब स्टेप बाय स्टेप हम एक प्लांट कम्युनिटी लेते हैं और उसकी शेनान इंडेक्स मालूम करेंगे स्टेप बाय स्टेप। कंसिडर ए वेजिटेशन सर्वे कंडक्टेड इन ए ग्रासलैंड इकोसिस्टम। द फॉलोइंग प्लांट स्पीशीज वर रिकॉर्डेड। ये हमारे पास क्या है, हमने एक स्टडी कंडक्ट किया है, साइनोडान डिक्टाइलान हमारे पास उसके 20 इंडिविजुअल है, पार्थेनियम हिस्टेरोफोरस के 15 है, चिनिपोडियम एल्बम के 10 है और एमरैंथस विरिडस के 5 इंडिविजुअल इस स्टडी एरिया में प्रेजेंट है। मीन्स के साइनोडान की पॉपुलेशन 20, पार्थेनियम की 15, चिनिपोडियम एल्बम की 10 और एमरैंथस विरिडस की पॉपुलेशन क्या है, पॉपुलेशन साइज 5 है। स्टेप 1, कैलकुलेट टोटल इंडिविजुअल्स। टोटल इंडिविजुअल्स कैपिटल एन से हम डिनोट करते हैं, हम इन सबको सम अप करते हैं। तो टोटल जो इंडिविजुअल्स है, जो टोटल पॉपुलेशन है ऑल 5 स्पीशीज की, वो क्या है, 50 है। कैलकुलेट स्पीशीज प्रोपोर्शन। फॉर एग्जांपल हम साइनोडान डिक्टाइलान की स्पीशीज प्रोपोर्शन मालूम करते हैं, तो pi इज इक्वल टू 20 डिवाइड बाई 50 इज इक्वल टू 0.40। ये साइनोडान की स्पीशीज प्रोपोर्शन है या कंपैरेटिव पॉपुलेशन, रिलेटिव पॉपुलेशन भी हम इसे कहते हैं, pi को रिलेटिव पॉपुलेशन भी हम कह सकते हैं। पार्थेनियम की हमारे पास प्रोपोर्शन या रिलेटिव पॉपुलेशन क्या है, तो पार्थेनियम के इंडिविजुअल 15 थे, 50 पे डिवाइड किए 30। इसी तरह चिनिपोडियम के 10 डिवाइड बाई 15 तो 0.20। सिमिलरली एमरैंथस विरिडस 5 डिवाइड बाई 15 तो 0.1 हमारे पास इसकी पॉपुलेशन प्रोपोर्शन आ गई। अब हम कैलकुलेट करते हैं पीआई लॉग नेचुरल लॉग पीआई, जो एलन है इसका मतलब क्या है, नेचुरल लॉग। तो साइनोडान डिक्टाइलान स्पीशीज प्रोपोर्शन नेचुरल लॉग ऑफ पीआई और फिर हमारे पास पीआई इनटू नेचुरल लॉग पीआई। तो 40 का हम जब लॉग लेते हैं तो हमारे पास 0.916 और फिर इन दोनों को कंबाइन करते हैं, मल्टीप्लाई का, तो हमारे पास ये वैल्यू आती है। फिर इसी तरह पार्थेनियम की, फिर चिनिपोडियम एल्बम की, फिर एमरैंथस विरिडस की। तो ये इसी तरह हम जो है तो पीआई लॉग पीआई मालूम करते हैं। अब आते हैं सम दी वैल्यूज। जितने भी वैल्यूज थे पिछले टेबल में उसको हमने सम अप किया। समीशन इनटू पीआई लॉग पीआई इक्वल टू -1.279। इस टेबल में ये जितने भी वैल्यूज हैं, ये वाली वैल्यूज जो पीआई लॉग इनटू पीआई है, इसको हम सम करते हैं, जमा करते हैं। तो इसकी सम वैल्यू हमारे पास क्या है, -1.279। अप्लाइंग नेगेटिव साइन, फिर हम एच प्राइम मालूम करते हैं। तो एच प्राइम का मतलब क्या है कि इस वैल्यू को, ये जो -1.279 है, इसको हम -1 से ज़रब देते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं विद -1 -1 वैल्यू से। तो एच प्राइम हमारे पास क्या आएगा, 1.279। इंटरप्रिटेशन, द शेनान डाइवर्सिटी इंडेक्स ऑफ दिस ग्रासलैंड कम्युनिटी इज, एच प्राइम क्या है, शेनान डाइवर्सिटी इंडेक्स को प्रेजेंट करता है। इंडिकेटिंग मॉडरेट स्पीशीज डाइवर्सिटी, कि स्पीशीज की डाइवर्सिटी क्या है, मॉडरेट। Interpretation of Shannon index values. In ecological studies, Shannon diversity values generally range between 0 and 5. Minimum value क्या है, 0 है, maximum value क्या है, 5 है। Although most natural ecosystem fall between 1.5 and 3.5. ज्यादातर जो हमारे पास नेचुरली कंस्ट्रक्टेड इकोसिस्टम है, तो
ان کی شینان ویلیو منیمم 1.5 ہے، یہ 0 تو آ نہیں سکتی، ظاہری بات ہے، اور میکسیمم جو ہے تو 3.5، کیونکہ 4 یا 5 تو وہ تو بہت تھک اور تھک ویجیٹیشن انڈسٹرب ایریا اگر ہو تو وہ ہو سکتی ہے. ادروائز نیچرل کنڈیشن ظاہری بات ہے کہ رین فال، لائٹ اویلیبلٹی اور یہ ساری چیزیں جو ہے تو یہ کامن نہیں ہوتی، کیونکہ ان میں چینجز آتے ہیں، تو اس وجہ سے جو ویجیٹیشن ہے ان پہ بھی امپیکٹ ہوتا ہے. اب فار ایگزامپل یہ ایک اسکیل ہے، اگر ویلیو 1 ہو یا آلموسٹ 1 سے کم ہو، ویری لو ڈائیورسٹی ہوگی. اگر ویلیو 1 to 2 ہو تو لو ڈائیورسٹی ہے، 2 to 3 ہو تو ماڈریٹ ڈائیورسٹی ہوگی، 3 to 4 ہو ہائی ڈائیورسٹی، اگر گریٹر دین 4 ہو تو ویری ہائی ڈائیورسٹی ہمارے پاس اسٹڈی کی ہوگی. مطلب کہ شینان ویلیوز اگر اس اسکیل میں ہو تو ہم پھر اس سے انٹرپریٹ کرتے ہیں کہ اسپیسیفک پارٹیکولر ایریا کے جو ڈائیورسٹی ہے، شینان ڈائیورسٹی ہے، وہ کیا ہے، ویری لو ہے، ماڈریٹ ہے، ہائی ہے یا ویری ہائی ہے. تو یہ اسکیل کے بیس پہ ہم جو ہے تو پھر اپنا ریزلٹ انٹرپریٹ کرتے ہیں یا ایکسپلینیشن ہم اپنے ریزلٹ کی کرتے ہیں. فار ایگزامپل مانو کلچر کراپ فیلڈ، ویری لو شینان ڈائیورسٹی. اب اگر ہمارے پاس ایک کراپ فیلڈ ہو اور ہم اس کی شینان ڈائیورسٹی انڈیکس معلوم کرتے ہیں، یا ہمارے پاس ایک ایسا ایریا ہو کہ وہاں پر ایک یا دو اسپیشیز ہو، سنگل اسپیشی ہو، تو کیا ہے، فار ایگزامپل ایک اسپیشی بہت زیادہ ہائی ہو، اور اس کی ایگزامپل میں آپ کو دیتا ہوں. مابرن ہم گئے تھے اور وہاں پر کوارکس کامنلی ڈسٹریبیوٹیڈ ہے، جبکہ باقی اسپیشیز جو ہے وہ آلموسٹ 0 ہے. تو وہ مانو کلچرل فیلڈ ہے ہمارے پاس. تو وہاں کی شینان انڈیکس سے یہ ہے کہ پلانٹس کی تھکنیس بہت زیادہ ہے، پلانٹ کی پاپولیشن بہت زیادہ ہے، لیکن پاپولیشن صرف نہیں ہے، ہمارے پاس رچنس بھی ہے کہ ڈفرینٹ ٹائپس آف اسپیشیز پریزنٹ ہو. جتنے نمبر آف ڈفرینٹ ٹائپس آف اسپیشیز انکریز ہوگی تو شینان ڈائیورسٹی انڈیکس بھی انکریز ہوگی. نیچرل فارسٹ ہم لے لیں تو نیچرل فارسٹ کی شینان ڈائیورسٹی انڈیکس ہائی ہوگی. اور کراپ فیلڈ کی فار ایگزامپل گندم کی ہم کھیت لے لیں تو وہاں پر گندم کے پلانٹس کی تعداد تو بہت زیادہ ہوگی، لیکن ڈائیورسٹی کیا ہے، کم ہے، نمبر آف ڈفرینٹ ٹائپس آف اسپیشیز کم ہے. ایک اسپیشی پریزنٹ ہے، اس کی پاپولیشن بہت زیادہ ہے، لیکن اسپیشیز میں ڈائیورسٹی کم ہے، تو پھر شینان انڈیکس لو آئے گا. شینان انڈیکس ریچنس اور ڈائیورسٹی دونوں کو ایکسپلین کرتا ہے. اگر ایک ہم لے لیں تو پھر جو شینان ڈائیورسٹی انڈیکس ہے اس کی ویلیو لو آئے گی ایز کمپیئر ٹو ایک ڈسٹرب فارسٹ. اس کی مانو کلچر کراپ فیلڈ کمپیریٹیولی ایک نیچرل فارسٹ ہے اور وہ ڈسٹرب ہے، لیکن اس کی شینان انڈیکس ہائی ہوگی کیونکہ وہاں پر ڈفرینٹ ٹائپس آف اسپیشیز ہیں، نمبر آف ڈفرینٹ ٹائپس آف اسپیشیز زیادہ ہے، ایک سے زیادہ ہے. تو کوئی بھی نیچرل فارسٹ ہو چاہے وہ ڈسٹرب ہو، اس کی شینان انڈیکس جو ہے تو وہ ایک فارم کے مقابلے میں ہائی ہوگی. کیونکہ کیوں ہائی ہوتی ہے، کیونکہ شینان انڈیکس ہمیں رچنس اور ایوننس بتاتی ہے. تو یہاں پر رچنس ایک اسپیشی ہے، ٹرائٹیکم ایسٹیوم ہے یا زیامیز ہے، اور وہاں پر ہمارے پاس ڈفرینٹ ٹائپس آف اسپیشیز ہے. اب ٹرائٹیکم ایسٹیوم یا زیامیز ہے یا کوئی بھی پلانٹ ہے اور ایز اے سٹائوا ہے، اس کی پاپولیشن زیادہ ہے لیکن رچنس کم ہے. نیچرل فارسٹ ہے، وہاں پر پاپولیشن کم ہے ڈفرینٹ پلانٹس کی، لیکن ڈفرینٹ ٹائپس آف اسپیشیز ہمارے پاس پریزنٹ ہے، تو شینان انڈیکس ہائی آئے گا. اسی طرح پھر ٹراپیکل رین فارسٹ کی ظاہری بات ہے کہ وہاں پر تو شینان انڈیکس اس لیے ہائی ہے کیونکہ ڈائیورسٹی بھی زیادہ ہے اور پاپولیشن بھی زیادہ ہے، ڈفرینٹ اسپیشیز کی تعداد بھی زیادہ ہے اور ہر ایک اسپیشیز کے ممبرس کی پاپولیشن بھی پھر زیادہ ہے، تو وہاں پر شینان انڈیکس ہائی ہوگا. پھر
Application of Shannon Index in botany. The Shannon Index has extensive applications in ecological and botanical research. कौन कौन से हैं? Vegetation ecology में हम apply करते हैं. Different types of vegetation है, उसमें चाहे forest हो, grassland हो, deserts हो, wetlands हो, वहाँ पर हम Shannon Index apply करते हैं. फॉरेस्ट डाइवर्सिटी स्टडीज में हम अप्लाई करते हैं कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ ट्रीज है. फॉरेस्ट में ज़्यादातर हम ट्रीज को स्टडी करते हैं, तो जो इकोनॉमिक ट्रीज है या प्लांट्स है उनको ज़्यादातर स्टडी करते हैं. तो हम डाइवर्सिटी ऑफ ट्रीज डिटरमाइन कर रहे हैं, तो उस पर हम शेनॉन इंडेक्स अप्लाई कर सकते हैं. इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट वाली स्टडीज में हम शेनॉन इंडेक्स अप्लाई कर सकते हैं कि अर्बनाइजेशन का फॉरेस्ट पे क्या असर है, एक सिंगल स्पीशी पे और ऑल स्पीशीज पे क्या इम्पैक्ट है, पोल्यूशन का, रोड कंस्ट्रक्शन का, इनका एक स्पेसिफिक स्पीशीज और थ्रू आउट ऑल स्पीशीज इस कम्युनिटी में जो रहते हैं उन पर इसका क्या इम्पैक्ट है. कंजर्वेशन स्टडीज में हम शेनॉन इंडेक्स अप्लाई करते हैं. अगर शेनॉन इंडेक्स हाई है तो मतलब कि यहाँ पर जितने भी स्पीशीज है वो इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है, उनकी पॉपुलेशन भी काफ़ी ज़्यादा है. शेनॉन इंडेक्स कम है तो इसका मतलब ये है कि कुछ स्पीशीज जो है उनकी कंजर्वेशन की ज़रूरत है. एग्रीकल्चरल इकोलॉजी में भी हम अप्लाई कर सकते हैं कि अगर एक क्रॉप है उसकी यील्ड ज़्यादा है, क्रॉप की यील्ड कम हो रही है, तो उस हवाले से भी हम शेनॉन इंडेक्स को यूज़ कर सकते हैं. एडवांटेजेस क्या है शेनॉन इंडेक्स के? तो कम्प्रहेंसिव मेजरमेंट हमें एक कंप्लीट पिक्चर प्रोवाइड करता है किसी भी कम्युनिटी या इकोसिस्टम का. अगर शेनॉन इंडेक्स हाई है तो मतलब कि डाइवर्सिटी भी बहुत ज़्यादा है और रिचनेस भी बहुत ज़्यादा है. फॉर एग्जांपल शेनॉन इंडेक्स कम है तो मींस के स्पीशीज डाइवर्सिटी और स्पीशीज रिचनेस क्या है, ये कम है. सेंसिटिव टू रेयर स्पीशीज. इंडेक्स इनकॉर्पोरेट द प्रेजेंस ऑफ लेस एबंडेंट स्पीशीज. लेस एबंडेंट स्पीशीज के बारे में भी हमें बताती है, क्योंकि फिर शेनॉन इंडेक्स क्या हो जाता है, उसकी वैल्यू रिड्यूस हो जाती है. वाइडली एक्सेप्टेबल मेथड है, इकोलॉजिकल स्टडीज में वाइडली यूज होता है. एप्लीकेबल टू मैनी इकोसिस्टम. हर एक इकोसिस्टम पर हम अप्लाई कर सकते हैं. इवन के एक क्रॉप फील्ड पर भी हम इसे अप्लाई कर सकते हैं. इसके अलावा हम स्टैटिस्टिकल एनालिसिस जो आर पास्ट प्राइमर सॉफ्टवेयर वगैरह है उनके थ्रू हम डिफरेंट स्टैटिस्टिकल एनालिसिस करते हैं, तो शेनॉन इंडेक्स एज ए बेसलाइन हम यूज कर सकते हैं. Limitations of Shannon index क्या है? Despite its advantages, the Shannon index has certain limitation. Complex calculation. कैलकुलेशन एक बहुत कॉम्प्लेक्स है, जैसे कि हमने फार्मूले से देखा है. फिर कैलकुलेशन हम ज़्यादातर मैनुअली करते हैं, तो एक लार्ज डेटा सेट का मैनुअल कैलकुलेशन जब हम करते हैं तो वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो जाता है. सेंसिटिव टू सैम्पलिंग एफर्ट. वही बात है कि हम सैम्पलिंग को अगर सही तरीके से करेंगे, कोऑर्डिनेट्स में प्लांट्स की आइडेंटिफिकेशन करेक्टली करेंगे तो शेनॉन इंडेक्स हमारे पास करेक्ट आएगा. लेकिन अगर इस तरह है कि हम कुछ प्लांट्स को आइडेंटिफाई ही नहीं कर सके, हम फेल हुए आइडेंटिफाई करने में, तो फिर शेनॉन इंडेक्स पर उसका इम्पैक्ट होता है, क्योंकि स्पीशीज डिपेंडेंट है. ये कुछ स्पीशीज को तो आइडेंटिफाई कर लिया लेकिन हमारी टेक्सोनॉमी वीक है, स्पीशीज आइडेंटिफिकेशन सही तरह नहीं की है, तो शेनॉन इंडेक्स हमारे पास फिर यहाँ पर उसका रिजल्ट जो है तो वो सही नहीं होगा. जो स्पेशलिस्ट नहीं होते उनके लिए इंटरप्रिटेशन मुश्किल हो जाता है. एक स्केल हमने लिया है लेकिन वो अगर एक्सपर्ट हो तो अपने रिजल्ट को एक्सप्लेन कर सकता है, अगर एक्सपर्ट ना हो तो रिजल्ट एक्सप्लेन नहीं कर सकता. लेस एम्फेसिस ऑन डोमिनेंट स्पीशीज. जो हमारे पास डोमिनेंट स्पीशीज है उन पर इतना एम्फेसिस नहीं है, ओवरऑल सब स्पीशीज को कंसिडर करता है. Unlike some other indices, the Shannon index does not strongly emphasize dominance pattern. Dominance pattern को emphasize नहीं करता बल्कि तमाम plants को लेता है. Thank you for watching the video.